अस्सलाम वालेकुम खातिन हज़रात। जैसा कि आप देख रहे हैं, आप हैं हारून के हमरा और हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी हमारे बड़े भाई जनाब हारून रशीद साहब। उनसे बात करेंगे। हारून भाई अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बहुत शुक्रिया हारून भाई आपके टाइम का। एक तो ये है कि बहुत सारी टॉपिक्स हैं जिन पे ऊपर आपकी नज़र भी रहती है और उस पे आपकी उम्मीद है कि हम आप के साथ जो आपका तज़िया है वो शेयर करेंगे लोगों के साथ। लेकिन टू स्टार्ट में ज़रा थोड़ा-सा हमसाये में चलते हैं। भारत में आपने देखा कि पिछले 1 महीने से ज़्यादा अरसा हो गया, वहाँ पे काफ़ी बड़ा एहतजाज चल रहा था और उसको बड़ा मिसहैंडल भी किया गया। लेकिन आज बहुत बड़ी खबर आई कि वो जो इस्तीफ़ा माँग रहे थे वज़ीर तालीम का, वो इस्तीफ़ा दे दिया गया और उसके बाद वहाँ पे एक जश्न की सी सूरत है। आप इसको किस तरह देख रहे हैं और इसमें हमारे लिए और हमारी डेमोक्रेसी के लिए क्या सबक है और क्या चीज़ें हमें करने की ज़रूरत है? जी। देखिए, गुज़ार ये है कि वो गालिब ने क्या कहा था कि ज़ब्त ने गिरिया के एक शोर उठाया, गालिब जो कतरा ना निकला था सो तूफ़ान निकला। आप दबाते जाते हैं, लोगों को तंग करते हैं, जबर से काम लेते हैं, लेकिन एक लम्हा ऐसा आता है, कोई चीज तमाम कार्ड किसी के पास नहीं होते। एक मुकम्मल कुदरत और अल्लाह ताला की है, तो किसी की नहीं, बारी ज़ात बारी ताला की है। बेशक। तो वो अपना उन्होंने बिहार के इलेक्शन में भी बड़े पैमाने पर धांधली की, बंगाल के इलेक्शन में भी बड़े धांधली की, और फिर उनका जो नारा है हिंदुत्व का, जाहिर है उसके पीछे 3000 बरस की महरूमी है, खासतौर पर 1000 बरस की। तो वो उसका भी फायदा उठाया, उन्होंने मीडिया को भी काबू कर लिया, बिलियनर उनके साथ मिल गए और माशी तरक्की भी हो गई। अब वो मतलब, लेकिन ये महरूम तबकात की तादाद बहुत ज्यादा है और नाइंसाफी बहुत है, जुल्म बहुत है, तो जाहिर है उसका एक रद्द अमल होना ही था। और एक बेसिक रूल ये जो कुरान मजीद बयान करता है, आप खूब अच्छी तरह से उससे वाकिफ हैं कि लोगों के, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, लोगों के दिल अल्लाह की 2 उंगलियों के दरमियान। बेशक। और वो हमने अफगानिस्तान में देखा है, 2 सुपर पावर्स नाकाम हो गए, एक बिल्कुल पसमानदा मुल्क। पहले तो ये कहा जाता था कि भाई अमेरिका रूस की जंग है, इस दफा तो उसके साथ कोई भी नहीं था, तो रूस को भी शिकस्त होगी। ईरान में हमने देखा है, ये हमने सोवियत यूनियन में देखा है, ये हमने चीन में 2 दफा देखा, बल्कि 3 दफा डॉक्टर सन याद सन के जमाने में, फिर माओ के जमाने में, फिर डेंग शाओपिंग के जमाने में, फिर एक बड़ा इनकलाब बल्कि 4थी दफा शी जिनपिंग के जमाने में देखा, ईरान में देखा, बहुत सी जगहों पे लोग तंग आए हुए हैं। देखिए, माशी तरक्की तो हुई है, उसका समर आम आदमी तक वहां नहीं पहुंचा है, और तालीम का तनासब कदर बेहतर हो गया है। फिर ये जो सोशल मीडिया है, और ये मुझे बड़ा एक ताज्जुब हुआ एक बात पे, एक नौजवान ने तकरीर की, उसने कहा भाई हमने मौलाना हुसैन मदनी को पढ़ा है, अबुल कलाम को पढ़ा है, भगत सिंह को पढ़ा है, फलां को पढ़ा है, आप हमें कैसे दबा सकते हैं। वो अब ये हिस्टोरिकल फोर्सेस जब अनलीश हो जाती हैं, फिर कुछ नहीं हो सकता। तो वो जो इंडिया में क्या, श्रीलंका में नहीं हुआ, नेपाल में नहीं हुआ, बांग्लादेश में एक इनकलाब अजीम हुआ, पूरी कौम ही उठ खड़ी हुई, भाग के जाना पड़ा वजीर आजम को। तो वो तो जगह जगह हो रहा है, और जाहिर है कि ये जो जिसको जनरेशन जी कहते हैं, नई नस्ल जो है, इसके रुझानात तश्कील पा रहे हैं किन चीजों से, सोशल मीडिया से, और सबसे बढ़कर। और ये पुरानी जो सियासत है ना, क्या कहते हैं इकबाल ने, पुरानी सियासत गरी खार है, जमीन मीर सुल्तान से बेजार है। वो जब बनी थी आम आवाम पार्टी, आम आदमी पार्टी, जो पंजाब में उसके ऊपर, उसको तो जाहिर हो गया था, एक है चालाकी, हरबे, और वो अपना होता है, चलता रहता है सिलसिला, ख्वाब से महकूम गर बेदार होता है, कभी फिर सुला देती है उसको वरा की शायरी। लेकिन कब तक, आखिर आदमी है, आजादी चाहता है। ये बात माफी चाहता हूँ, लंबी हो गई। जनरल साहब ने बुलाया जब मोहतरमा बेनजीर भुट्टो आई थी और बहुत तारीफी जुलूस निकला था, तो उसने हमारे दोस्त से उनको बुलाया, पिंडी के डिप्टी कमिश्नर थे, उनसे कहा भी क्या हुआ, उन्होंने ये बड़ी गंदी गालियां दी। और जनरल साहब ने उनसे कहा, वो जा रहे थे एयरपोर्ट पर, उन्हें बुलाया था, उन्होंने कहा कोई बिल्डिंग गिरी है, उन्होंने कहा नहीं, उन्होंने कोई आदमी मरा है, उन्होंने कहा नहीं, कोई नुकसान हुआ, उन्होंने कहा नहीं, उन्होंने कहा गालियां भी बंद हो जाएंगी, कोई बात नहीं।
बात यह है जुनेजो ने यूब खान के तजुर्बे से सीखा था, वो काला बाग का वजीर रहे थे, लोगों को सिर्फ रोटी नहीं चाहिए थी, वहां तो खैर रोटी का मसला भी है, तो लोगों को आजादी भी चाहिए होती है, इंसान इंसानों की तरह जिंदा रहना चाहते हैं। और ये आप देख लें अमेरिका में हो रहा है, मेजॉरिटी लोगों की अपने सदर से तंग आई हुई है, वहां भी एस्टेब्लिशमेंट जो है उसको अपना रवैया बदलना पड़ेगा। सारी दुनिया में मुत्तहिदा अमारात का जो जादूगर था वो खत्म हो रहा है और दुनिया बदल रही है। दुनिया अब तब्दीली की दहलीज पे खड़ी है, अब इसे कोई रोक नहीं सकता। एब्सोल्युटली, नजर भी यही आ रहा है। उसका जाहिर है कि असर जो है वो हम देख रहे हैं कि जो बाकी शहर थे दिल्ली के अलावा भी, वहां पे भी हमने देखा कि एक स्नोबॉल इफेक्ट। हाँ जी, तो उसका क्या मतलब ये दिखाया जाता गया, वरना लखनऊ में भी ऐसे ही मुजाहरे हुए। हाँ। और बंगाल में भी हुए। वो भाई लोग कहते हैं कि इंडिया ने बड़ी तरक्की कर ली, तरक्की क्या खा कर ली? मतलब 1 अरब 40 करोड़ आदमियों में से 80 करोड़ जो है वो तो उनकी हालत अच्छी नहीं है। कोई 10 करोड़ आदमी उनका डाक का पता ही नहीं है। हाँ। और कच्ची आबादियां हैं, बाथरूम नहीं है, 2 लाख किसानों ने खुदकुशी की है, 256 जिला में जो है बगावत है। ये तमिलनाडु में देखे ना जी कैसी तब्दीली आई, उसी से इनको समझना चाहिए था। हाँ। और दुनिया अब जो है वो एक और तरह की हुकूमत चाहती है। ये जो सरमायादाराना निजाम है, और वो इंडिया में बहुत खबासत है उसके अंदर, बहुत जुल्म है। वो फैक्ट्रियां बंद हो जाती थी इनका, 40 साल से हम देख रहे हैं, मजदूर साल भर हड़ताल पे हैं। एक खूंखार माशरा है। आपको एक दिलचस्प बात बताऊं, इंडियन जर्नलिस्ट आते हैं वो बताते हैं, उनसे बात होती है, वो कहते हैं हमारे यहाँ जो बावर्ची होता है घरों में आता है, खातिन होती है ज्यादातर, वो खाना पका के चली जाती है, वो खाना भी नहीं मिलता, तनख्वाहें बहुत कम है। वो कहते हैं ये आप लोग तो होगा, आपके ड्राइवर को खाना खिलाते हैं और बावर्ची जो है उसको खाना खिलाते हैं और जनाब उसको बेटा कह के बुलाते हैं। और बड़ा वो पाकिस्तानी माशरा जवाल वजीर अखलाक के तौर पर ये भी बहुत है, और बड़ी हौलनाक मसाइल है, जबर है, लेकिन इसके अंदर बड़ी जिंदगी है। अब ये किस तरह अपना इजहार करेगा? हम लोग प्रैक्टिकल होते हैं, वो जब देखें सिचुएशन ठीक है, राइट है, तो उस वक्त वो निकलेंगे। अच्छा, ये जो आपने अभी एक लेटेस्ट कॉलम लिखा है वो बड़ा आपका मशहूर हुआ है और बड़ा वायरल हुआ है, उसमें ये मुझे बताएं कि जो आपका थीसिस है वो क्या है? आप कहते हैं कि 2 लोग जो है वो फैसला करेंगे पाकिस्तान का, उसमें वो क्या आपका मकसद है कहने का, और किस तरीके से ये होगा जी? बड़े फरीक 2 है ना जी। एक है एस्टेब्लिशमेंट, लेकिन एस्टेब्लिशमेंट तो दरअसल अब एक ही है, शख्सियत है जिसकी अहमियत है फैसले करने के लिए, और दूसरे इमरान खान। बाकी लोग मददगार तो हो सकते हैं, बाकी लोगों को आप यकसर नजरअंदाज नहीं कर सकते, ये नहीं है कि आप उनको नजरअंदाज करें। और सच्ची बात यह है कि कोई फार्मूला बन सकता है, कोई मफाहमत हो सकती है उसूलों को कुर्बान किए बगैर, क्योंकि आप देख रहे हैं 15-20 बिलियन डॉलर मुल्क से जा रहे हैं, इन्वेस्टमेंट हो नहीं रही है, किसान तबाह हो गया, आलू की फसल तबाह हो गई, किन्नों वाले तबाह हो गए, गन्ने वाले तबाह हो गए, पानी कम हो रहा है, और किसान की तो बड़ी बुरी हालत है, टेक्सटाइल इंडस्ट्री तबाह हो गई है, और करप्शन इतनी हो गई है, और पुलिस इतना जालिमाना रवैया है, FBI ठीक हो नहीं रही, सिविल सर्विस में पिक एंड चूज है, तो अदालती निजाम मुनहदम हो गया है, और पुलिस तो खूंखार हो गई है, जुर्म बढ़ रहा है, लोग इनसिक्योर हो गए, फिर लोग जो है वो मादा परस्ती बहुत बढ़ गई है, अखलाकी जवाल बड़ा हौलनाक है, खुदकुशियां हो रही हैं। ये कब तक इस तरह चल सकेगा? पैसे हैं नहीं, 10 बिलियन डॉलर अमेरिका से मांग रहे हैं। इनफैक्ट तो मुल्क डिफॉल्ट कर चुका है, अल्लाह ने बचा लिया, सऊदी अरब ने भी पैसे दे दिए, चीन ने दे दिया, अमेरिका से मांग रहे हैं, लेकिन कर्ज पे ना कोई घर चलता है, ना कोई अदारा चलता है, ना कोई मुल्क चलता है। लेकिन फरीके सानी की जो आप बात कर रहे हैं, जो इमरान खान है, उनके साथ तो ना किसी का राब्ता है, ना उनकी सेहत के बारे में पता है, उनकी क्या हालत है, उनके जो बारे में रिपोर्ट्स आ रही हैं वो भी कंसर्निंग किस्म की रिपोर्ट्स आ रही हैं, तो वो फरीके सानी से तो बात ही कोई नहीं कर रहा, तो वो क्या रोल प्ले करेंगे? बिरादरम गुजारिश ये है किसान साहब कि ये अफवाहें बहुत फैलती हैं, वो आंख वाला मसला उनका जरूर हुआ है, लेकिन वो उनकी सेहत बहसीत मजबूरी बहुत अच्छी है, वो बर्जिश करते रहते हैं और कुरान मजीद पढ़ते रहते हैं। बाकी किसी को जाहिर है कुछ परेशानी भी है, कभी दुकान कैसा हो गया, आफ्टर ऑल ही 73,
تو وہ اپنا کچھ نہ کچھ اور پھر تاریکی میں رہنا، بند رہنا، تو وہ ہے، مسائل تو ہیں، لیکن وہ پارٹی کی لیڈرشپ نے جو بھی کیا اس پہ راہ مختلف ہے، وہ ووٹ تو اس کا ایک بھی کم نہیں ہوا، ووٹ تو بڑھ گئے. لیکن جو ووٹ بڑھ گئے، جو آپ نے پارٹی لیڈرشپ کی بات کی ہے ہارون بھائی، وہ تو کہیں نظر ہی نہیں آتے. وہ تو لگتا یوں ہے کہ جیسے وہ بس اپنا فیصلہ کر چکے ہیں کہ جی عمران خان کے بغیر ہی زندگی گزرے گی. بھائی جب تنظیم آپ نے نہیں بنائی، میں نے آخری ملاقات میں ان سے یہ کہا تھا گرفتاری سے چند دن پہلے، میں ان کے سب سے اچھے اور پرانے دوست ہیں گولڈی جی فاروق صاحب ان کا نام ہے، ان کو ساتھ لے کے گیا. میں نے ان سے کہا خان صاحب بڑے بہت دبانا گزارش ہے، برا نہ منائیے گا، وہ آپ نے ہمیشہ غلط لوگ پک کیے، نام لے لے کے. میں نے کہا اب اچھا نہیں لگتا میں ان کا نام لوں، میں آپ سے کہتا رہا، آپ نے نہیں سنی میری بات، اب یہ غلطی نہ کریں. دوسرا انہوں نے دیکھیے انہیں ضرورت نہیں تھی اس قدر ایجیٹیٹو ہونے کی، امریکہ سے ورکنگ ریلیشن شپ کی بات کرنی چاہیے تھی اور اسٹیبلشمنٹ سے بھی، اس لیے کہ ایک وقت میں بہت سے محاذ آپ نہیں کھول سکتے، اور کوئی ان کا الائی نہیں. میڈیا میں کو قابو کر لیا گیا تھا، عدالتوں کو قابو کر لیا گیا تھا، تنظیم نہیں کی. قائد اعظم نے اتنا تنظیم پہ توجہ دی، اتنے خطرناک مشکل حالات میں چٹاگان سے لے کے چترال تک وہ ہمیشہ الیکشن کراتے رہے پارٹی کو. پارٹی میں نہ کوئی تنظیم کی، کارکنوں کی کوئی قطعاً تربیت نہیں ہے. 4 کروڑ ووٹر ہے تو 4 کروڑ فلاسفر ہے جی، جس کو چاہتے ہیں اس کی بے عزتی کرتے ہیں. اور بھائی کہتے ہیں علیمہ خان نے بڑی بہادری کا مظاہرہ کیا، ساری بہن نے بہادری کا مظاہرہ کیا، ظاہر ان کا بھائی ہے، مخلص ہے، اور عمران خان سے کم شجاعت کا مظاہرہ انہوں نے نہیں کیا اور کم خطرات بھول نہیں کیے. لیکن بھائی پارٹی کے عمران خان نے یہ لوگ تجویز کیے، اپنا مقرر کیے نا، انہوں نے کوئی درخواست نہیں، جیسے راجہ سلمان اکرم ہے یا بیرسٹر گور نے یا علامہ صاحب نے، ناصر عباس صاحب نے یا چگوئی صاحب نے، تو ان کو بیٹھ کے آپس میں مشورہ کرنا چاہیے. میری بات سمجھ میں نہیں آتی، جب بات کی جاتی ہے تو مان جاتے ہیں، بیٹھ کے مشورہ کرنا چاہیے. علیمہ خان کی بہادری میں تو کوئی کلام نہیں، اور کارکنوں کی ہمدردیاں بھی ان کے ساتھ ہے، ووٹروں کی بھی ان کے ساتھ ہیں، تو بیک مسلمہ حقیقت ہے. لیکن پولیٹیکل ایکیومن کتنا ہے اور جو اصول ہے، پھر میں کہتا ہوں بیسک رول دیکھنا چاہیے. اصول ہے مشورہ کر کے چلے، لوگوں کو ساتھ لے کے چلے. یہ صحیح بات ہے. لیکن جو آپ نے تربیت کی بات کی ہے، یہ کتنا بڑا فیکٹر ہے؟ کیونکہ ہم دیکھتے ہیں جتنی بھی نظریاتی جماعتیں ہوتی ہیں، سب سے بڑا فیکٹر یہی ہے، کیونکہ اس میں تو ہم دیکھتے ہیں اسٹڈی سرکل ہو رہے ہیں. دیکھو کرنا کیا تھا، ہفتے میں ایک دن ایک میسج لکھ کے موبائل پہ بھیج دیتے لوگوں کو، ہاں جی، کہ یہ کا یعنی دیکھیں نا 2 میجر غلطیاں ہیں. ایک سوچے سمجھے بغیر ثبوت ہے یا نہیں ہے، بعض لوگوں نے غلطیاں کی ہیں ان کو ہٹا دیتے اور طریقے سے ہٹایا جاتا ہے. ایک تو یہ ہے کہ کوئی مایوسی بہت پھیلاتے ہیں، بہت، اس ساری چیزوں پہ ان پہ تو گفتگو ہو ہی چکی جن پہ وہ کر رہے ہیں. دوسرے زبان ناشائستہ ہے، یہ میری بات آپ یاد رکھیں، میں نے اس پہ مہینوں غور کیا ہے. بات یہ ہے کہ جب تک شائستگی نہیں اختیار کریں گے اور جب تک یہ مایوسی پھیلانے کا سلسلہ بند نہیں کریں گے، فرسٹریشن پارٹی میں بڑھ رہی ہے، ہر آدمی کو کنڈیم کر رہے ہیں، تو یا تو علیمہ خان کو چلیے دے دیں کوئی، اس میں کوئی نہیں، تو وہ اپنا کوئی اس سے مسائل بھی ویسے پیدا ہوں گے. لیکن سوچ سمجھ گیا. اب مسئلہ یہ ہے کہ جو آپ نے پوائنٹ آؤٹ کیا، پھر رابطہ عمران خان سے نہیں ہے، تو ان لوگوں کو آپس میں بیٹھ کے بات کریں. جب گھر کے لوگ سارے آپس میں ایک دوسرے سے لڑ رہے ہوں گے تو وہ کیا کر چلے گا؟ ایبسولوٹلی. یہ علیمہ صاحب کا آپ نے ذکر کیا، وہ بھی کے پی میں ہی ہیں اور وہاں پہ انہوں نے تحریک اٹھانے کی کوشش کر رہی ہیں. 3 سال ہونے والے ہیں 5 تاریخ کو ان کو. تو اس لحاظ سے آپ سمجھتے ہیں کہ جلسہ جو ہوگا وہ کامیاب ہوگا اور اس کے بعد کوئی نہ کوئی تحریک جو ہے وہ برپا ہو سکے گی؟ جلسہ تو ہو جائے گا، لیکن تحریک میں آؤٹ آف باکس سوچنا چاہیے. دیکھیں نا، سوڈان میں 3 دن لوگ گھروں سے باہر نہیں نکلے تھے، بہت پرانی بات ہے، جنرل نومیری تھے، 3 دن گھر میں بیٹھ گئے تو وہ جنرل حضرات گئے، انہوں نے کہا جی جنرل نومیری صاحب آپ کو شروع لے جائیے. میرا خیال ہے کہ ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن ہے، درمیانی راستہ نکالنا چاہیے. دیکھیے نا، وہ اپنا میں ٹی وی پہ تو اپنے اس پہ
सोशल मीडिया पे तो वो सारी तफसीलात बयान नहीं की जा सकती, ना मैं कोई बड़ा स्ट्रेटेजिस्ट हूँ, बड़ा क्या छोटा भी नहीं हूँ, लेकिन मशवरे से कोई स्ट्रेटेजी वर्कआउट की जा सकती है। आपको मालूम है जनरल कियानी कितने परेशान थे, टेररिज्म किसी तरह काबू में नहीं आ रहा था, हर हफ्ते 3 से 5 बड़े धमाके होते थे। फिर उन्होंने मशवरा किया मौजूद लोगों से, वो सारी मशवरे की तफसील आपको पता है, किस तरह किन से उनकी मुलाकात कराई गई, और वो अल्लाह के फजल से बिल्कुल सिचुएशन ठीक हो गई। अब फिर टेररिज्म हो रहा है, अब और तरह के टेररिज्म और लोग कर रहे हैं, और इंडिया उसमें है, उसमें इजराइल भी है। तो आप स्ट्रेटेजी देखिए ना, अंदरूनी इत्तेहाद के बगैर एक 20% लोग अगर मुश्तिल हों तो गवर्नेंस नहीं हो सकती, नहीं हो रही ना, पैसा मुल्क से बाहर जा रहा है, सरमायाकारी नहीं हो रही, किसान तबाह हो गया, सबसे बड़ी इंडस्ट्री है टेक्सटाइल, वो तबाह हो गई। तो वो मफाहमत तो करनी ही पड़ेगी, कितना अर्सा अमेरिका देगा पैसे तो आपसे क्या मांगेगा, जरा तसब्बुर तो करें, मैं आप अंदाजा ही लगा सकता। हाँ, सही बात है। अमेरिका की बात तो करनी ही पड़ेगी, कोई चारा ही नहीं। मुफाहमत की आप बात कर रहे हैं, तो मुफाहमत के लिए दोनों जो फ्रीक हैं उनको कुछ ना कुछ करना चाहिए। आपने पीटीआई का भी जिक्र किया, लेकिन जो दूसरा फ्रीक है उसको भी करना चाहिए। अभी आपने देखा ना, वो कासिम खान जो उनके साहबजादे हैं इमरान खान के, उनका ट्वीट आया कि 1100 दिन तकरीबन हुआ चाहते हैं और उनकी बात नहीं हो रही है उनके वालिद साहब से। और ये कुछ ना कुछ तो इसमें भी थोड़ा सा नरमी इख्तियार करनी चाहिए ना दूसरे फ्रीक को भी। नहीं, वो तो कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर से ही शुरू होगा, लेकिन ये मैं आपको बता दूं, ये बात अगर लोग समझ रहे हैं कि राब्ता नहीं है, राब्ते हो रहे हैं। अभी भी एक साथ 2 दफा उनसे मिले हैं, एक सरकारी अफसर हैं जो जिन्हें वो जानते होंगे, कमर जमा उनका नाम बताएंगे, क्या नाम है, मुमकिन नाम ने गलती हो जाए, बात तो उनसे होती रहती है। खान साहब के और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान इख्तलाफ क्या है, इख्तलाफ ये है कि वो कहते हैं मैंडेट वापस करो, उसमें थोड़ा सा वक्फा जो है उसके लिए गुंजाइश शायद उन्हें निकालनी चाहिए। बहरहाल ये हमारा काम तो नहीं है, ये तो उनका काम है, और कोई ना कोई रास्ता इंशाल्लाह निकलेगा। वो कुरान मजीद कहता है तुम्हें सब्र कैसे आए तुम जानते तुम्हें खबर जो, वो अल्लाह ताला ने हर चीज का एक वक्त मुकर्रर किया है, और कुरान मजीद कहता है सिर्फ सच्चाई काफी नहीं है, सब्र जरूरी है। सब्र का मतलब बुजदिली नहीं है। एब्सोल्युटली। ये इश्ताल और पैनिक में और हिजान में कोई सियासत नहीं हो सकती, और एक इमोशनल बैलेंस चाहिए होता है जो कायदे के बाद किसी सियासतदान में कमी दिखता है, और इसी को हिकमत कहा गया है और इसी को खैर कसीर कहा गया है। लेकिन यही हिकमत है, और हिकमत को कहा खैर कसीर, सिर्फ खैर नहीं, खैर कसीर, खैर कसीर। सुलह हुदैबिया नहीं की थी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, हजरत उमर जो है वो परेशान थे, और कुरान मजीद की आयत उतरी कि फतेह मुबीन है, और फतेह मक्का के बाद क्या किया था, इंतकाम लेने वाले जो हैं वो जिंदगी में ज्यादा से ज्यादा सिर्फ इंतकाम ले सकते हैं, वो जिंदगी नहीं गुजारते, जिंदगी उन्हें गुजार देती। और एक बुजुर्ग का मुझे कॉल याद, नेल्सन मंडेला, एक सलाउद्दीन अय्यूबी, जनाब उमर बिन अब्दुल अजीज, क्या बात, और खुद उसवा है हसना जो है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, उसका तरीका क्या बात। मक्का में मक्का वालों से भी ज्यादा कोई बड़ा मुजरम था, ताइफ वालों से भी कोई बड़ा मुजरम था, क्या वो सब माफ नहीं किए गए थे? क्या बात, क्या बात। और मुझे एक बुजुर्ग का कॉल याद आ रहा है, उन्होंने कहा था कि इंतकाम के बारे में ये सोचने से पहले ये सोच लो कि इंतकाम का भी इंतकाम होता है, तो ये फिर एक स्नोबॉल इफेक्ट शुरू हो जाता है। इंतकाम का भी इंतकाम होता है, ये तो कहीं थमेगा ही ना सिलसिला। ना एस्टैब्लिशमेंट की ताकत उसका कुछ बिगाड़ सके, उसकी मकबूलियत का, पार्टी बेशक तबाह होगी, वोटर तो वहीं का वहीं रहा, वहीं का वहीं, और ना ये अपना चीख के गले फाड़ के और तानाजनी करके और कैरेक्टर असैसिनेशन करके ना ये कुछ उसका बिगाड़ सके, तो वो अपना हलकान हो गए दोनों, और सजा भुगत रहे हैं 25-26 करोड़ अवाम, 25 करोड़ नहीं है, अब 26 करोड़ से भी ज्यादा है। और एग्रीकल्चर आपकी तबाह हो रही है भाई उसमें फवारे लगाने की जरूरत है, ड्रिप इरिगेशन की जरूरत है, नए बीज की जरूरत है, लेजर लेवलिंग की जरूरत है, उसमें पेस्टिसाइड की जरूरत है, खाद की जरूरत है, आड़ती तबाह कर रहा है, महकमा खुराक तबाह कर रहा है, FDR तबाह हो गई, पुलिस खूंखार हो गई, सिविल सर्विस में पिक एंड चूज है, अदालती निजाम खत्म हो गया। इस तरह कोई मुल्क चलते हैं, मुल्क सिविल इदारों से चलते हैं,
میکسیکو ہے اور نیو میکسیکو ہے. ہاں اب آپ دیکھ لیں کہ ان میں کتنا فرق ہے. کوریا کے دونوں حصوں میں کتنا فرق ہے. ایک تاریخ, ایک تہذیب, ایک تمدن, ایک تاریخ, اور اس کے باوجود دونوں میں کتنا فرق ہے کہ جہاں سول ادارے نہیں ہوتے, سول ادارے ہی ہوتے ہیں. یہ فوج کا کام نہیں ہے, فوج ہیلپ کر سکتی ہے, اور بہرحال فائنلی جو ہے وہ سچائی پریویل کرتی ہے. لوگوں نے بڑا صبر کیا ہے, لیکن صبر کا پیمانہ ایک دن لبریز ہو جاتا ہے. قرآن مجید کہتا ہے ہر ایک کے لیے مہلت مقرر ہے. ایم کیو ایم والے تو کوئی مانتا ہی نہیں تھا کہ ابھی ایم کیو ایم الطاف حسین بھی جو ہے وہ ڈیفیٹ ہو سکتے ہیں. اور وہ کیا ہوا, وہ تو ان کو سیٹیں بے شک دے دی ہیں, یعنی لوگ قسم کھا کے کہتا ہے ایک سیٹ بھی نہیں جیت سکے وہ کراچی. اچھا, آپ نے گورننس کا اشارتاً ذکر کیا. ایوب خان کے زمانے سے یار میں دیکھتا ہوں, ایوب خان نہیں جا سکتا, یحییٰ خان نہیں جا سکتا, بھٹو نہیں جا سکتا, ضیاء الحق نہیں جا سکتا. پھر نواز شریف کہتا تھا میں 25 سال وزیر اعظم رہوں گا. بے نظیر بھی یہی سمجھتی تھی, جس میں نواز شریف سے 12 زیادہ حکومت تھی اور زیادہ بول تھی. اور جناب مشرف کا تو وہ اتنی بڑی کامیابی تھی, معاشی تعمیر نو تھی. یہ تو اب معیشت بھی خراب ہے, امن و امان بھی خراب ہے, ٹیررزم بھی ہے, اور پاکستان مڈل ایسٹ کی سچویشن میں اس کا فائدہ بھی اگرچہ ہوا. پاکستان مڈل ایسٹ میں ایک پلیئر بن گیا, لیکن اس میں پھنس گیا نا دلدل میں. اب بوال یہ ہے جی, خان صاحب سے میں نے کہا تھا آزادی معاشی آزادی ہوتی ہے. اول دن سے ہماری پالیسی, ہم ایک دفعہ تکلیف اٹھا لیں, یہ بجلی کی جو لعنت ہم نے اپنے سر پہ ڈال دی ہے. ایک اسٹیٹ انٹرپرائز میں بہت پیسہ جا رہا ہے, ٹھیکیداری نظام میں جا رہا ہے, بجلی کی لعنت یار. ہم 45,000 میگا واٹ کی پیمنٹ کرتے ہیں اور استعمال کرتے ہیں 15-20 ہزار میگا واٹ, اور دگنی ہے. پیٹرول بنگلہ دیش میں نہیں بڑھا, انڈیا میں نہیں بڑھا, افغانستان میں نہیں بڑھا, بڑا نام بڑھا. اور قیمت کیا ہے, وہ قیمت عمران خان کے زمانے میں یہ نہیں تھی, 75 سے 90 ڈالر تک, یہ 100 اس سے زیادہ ہوتی تھی. اس وقت کیسے افورڈ کرتا, کرونا کے باوجود کیسے ترقی ہوگی تھی, کیسے ٹیکسٹائل میں 13% کیسے ترقی ہوگی تھی, اور شرح ترقی 6% جا پہنچی تھی. اگر وہ کام کر سکتے تو وہ 8% میں چلی جاتی اور بریک تھرو ہو جاتا. پاکستان 10 کان کے نہیں ہے, مائننگ ہے, سوات میں سونا ہے, ریکارڈک میں سونا ہے, زراعت میں 300% پوٹینشیل ہے. وہ کام تو اس پر, اور لوگ سمجھتے ہیں اس پہ کام نہیں ہوا. اس پہ لاہور میں گروپ ہے, اس نے اتنا کام کیا, 30 سال سے وہ کام کر رہے ہیں زراعت پہ, یہ بیوروکریسی پہ, سول سروس پہ, ایگریکلچر پہ, ہر چیز پہ. بحث تو بڑی ہو چکی, لیکن یہ ایک ضد ہے, ایگو ہے, کسی نے تباہ کیا اس کو, اسی نے کیا. آزاد کشمیر کی تھوڑی سی آزاد کشمیر کی بات کر لیتے ہیں کہ وہاں پہ آج الیکشنز ہو رہے ہیں میرپور ڈویژن میں, اور وہاں پہ 3 اضلاع کے 13 حلقوں میں آج مہم جو ہے وہ ختم ہو چکی ہے ایکچولی, اور آج پولنگ ہوگی سنڈے والے دن. تو یہ جو صورتحال وہاں پہ ہم نے دیکھی, جو کیمپین چلی ہے, ہم نے دیکھا بلاول وہاں پہ گئے ہوئے تھے, نواز شریف کو بھی جانا پڑا, وہ تو وزیر اعظم بھی بننے کے لیے تیار ہیں وہاں پہ. تو یہ کیا الیکشن ہوگا, کس طرح کا الیکشن ہوگا وہاں پہ؟ تو لوگ جو ہیں وہ بالکل اس میں اپنے آپ کو ساتھ شامل ہی نہیں کر رہے ہیں, جو عام عوام ہیں وہ تو اس میں شامل ہی نہیں ہے. یہ کیا کر رہے ہیں لوگ, کوئی چانس آف پارٹیسپیشن نہیں ہے. 50 دن سے رابلہ کوٹ مرکز ہے, وہاں پہ دھرنا ہے, 50 دن پورے ہو گئے ہیں, 51 دن مکالون ہو گئے ہیں. وہ کشمیر میں جو مرکز ہے سکل ہے نا جی, وہ ہے رابلہ کوٹ, پونچھ ہے جی. سدو زئی قبائل جو ہیں, سدن جنہیں کہتے ہیں, یہ نسلاً پشتون ہے. انہوں نے ہمیشہ فیصلہ کیا ہے, اور یہ سارا سسٹم گندا اور غلط ہے. ضلع مظفر گڑھ سے جتنی تو آبادی ہے, چھوٹا سا رقبہ ہے, اور سڑکیں بہتر بنانے کی ضرورت ہے. اور بلاول وہاں کے لیڈر نہیں ہے, وہاں مریم کا اپنا شہر ڈوبا پڑا ہے, سارا تباہ ہو گیا. وہاں لوکل لیڈرشپ ہونی چاہیے. انہوں نے خود لوکل لیڈرشپ نے سرنڈر کر کے اور کرپشن کر کے خود کو تباہ کیا. وہاں نمائندگی کرتی ہے عوامی ایکشن کمیٹی, اور کوئی نہیں. ایبسلیوٹلی. وہاں پہ مریم صاحبہ نے ویسے بسیں وغیرہ بھیجی ہیں, دیکھتے ہیں وہاں پہ کیا امپیکٹ ہوتا ہے, اس کا کچھ اثر ہوگا یا نہیں ہوگا. بسیں وہ کشمیریوں کو آپ جانتے ہیں, میں تو اب 1970 سے میرا کشمیر آنا جانا رہا ہے, 81 کے بعد مسلسل آنا جانا رہا ہے. کشمیر میں جو پولیٹیکل اویئرنیس ہے پاکستان کے کسی حصے میں ایسے نہیں ہے. بسوں پہ وہ تھوکتے بھی نہیں ہے. اور وہ یہ کیا پنجاب کے بجٹ سے بسیں بھیج دی, بلوچستان بھیج دی, چلو اچھا ہے, ٹھیک ہے. لیکن جو اصل مسائل ہے, آزاد کشمیر میں آئی ٹی کا اتنا سکون ہے, بڑے بریلینٹ نوجوان, اس کے پہاڑوں پہ چائے ہو سکتی ہے, انگور ہو سکتا ہے وہاں,
وہ اپنا جانور پالے جا سکتے ہیں, وہاں تعلیم پہ توجہ دینی چاہیے, تو وہ اپنا وہ وہاں کی مقامی اکانومی بلڈ ہونی چاہیے. Let them govern themselves. ایبسلیوٹلی. اچھا جی, یہ نون لیگ میں ہارون بھائی کیا ہو رہا ہے وہاں پہ؟ حمزہ شہباز جو ہیں وہ وزیر اعظم ہاؤس کے چھٹے فلور پہ آ گئے ہیں اور پنجاب سے نکال دیا گیا ان کو. پنجاب میں تو کہہ دیا گیا تھا سب لوگوں سے ان کا کوئی کام نہیں کرنا, اور وہ جو صفدر صاحب ہیں ان کے بارے میں بھی یہ ہے کہ وہ تو پنجاب میں داخل ہی نہ ہو. تو یہ کیا طرز حکومت ہے؟ 10-12 ہزار کا طیارہ خرید لیا, سڑکوں پینٹ کر دیا, ارے گلاب سے سڑکیں دھو دی, اور سڑکیں سب بیٹھ رہی ہیں, سیوریج کا نظام ٹھیک نہیں ہے. ویسے اس کے ذمہ دار شہباز شریف صاحب ہیں. یہ کوئی 10-12 سال پہلے پلان بنا تھا, 100 ارب روپے چاہیے تھے, انہوں نے کہا میں 100 روپے زمین کے نیچے نہیں دبا سکتا, ویزیبل ہونے چاہیے ترقی. تو وہ انڈر پاس جو ہے ان کے نیچے اتنا پانی کھڑا ہو جاتا ہے, ویسے اس میں مبالغہ بھی لوگ کرتے ہیں, 4-5 گھنٹے کے بعد نکل جاتا ہے. انڈر پاس کے نیچے اتنا پانی کھڑا ہو جاتا ہے کہ گاڑی گزر ہی نہیں سکتی, ٹریفک بھی خراب, کاروباری زندگی معطل. ایک سیلاب سے, صرف ایک سیلاب سے اتنا نقصان ہوتا ہے صرف ایک ڈسٹرکٹ میں, صرف ایک چھوٹے ڈسٹرکٹ میں, لاہور کی بات نہیں میں کر رہا, یعنی شیخو پورہ گجرانوالہ میں اتنا نقصان ہوتا ہے کہ اگر دفاعی احتیاطی تدابیر کی جائیں تو وہ سارا نقصان. 1-2 کالا باغ ڈیم نہیں ہونا چلیے, مگر باقی ڈیم تو بنائیں, ان کو مکمل کریں. اس میں سپیڈ سلو ہے, پہلے کچھ تیز تھی. ڈیم بنائیں, یہ پانی جو ذخیرہ ہونا چاہیے, جو کام آنا چاہیے, وہ پانی سارا سمندر میں جا گرتا ہے, یہ بستیاں تباہ کرتا ہے. اچھا, یہ تھوڑا سا مجھے انٹرنیشنل لیول پہ بھی آخر میں تھوڑا سا بتائیں کہ کیا ہو رہا ہے. ٹرمپ صاحب جو کہہ رہے ہیں کہ ایک دن کے لیے میں حملے روک رہا ہوں, لیکن دوسری طرف ہم دیکھ رہے ہیں کہ عمان اور ایران کے درمیان ٹاکس جو ہیں وہ اسٹریٹ آف ہرمز کے اوپن کرنے کے لیے شروع ہو چکی ہوئی ہیں. ویئر آر وی ہیڈڈ؟ کہاں پہ جا رہے ہیں ہم لوگ؟ بہت پیچیدہ ہے جی. گریٹر اسرائیل کا پہ اگر وہ قائم ہے اور امریکی اسٹیبلشمنٹ اس کی حمایت کر رہی ہے, اگر اسرائیل میں جو امریکی سفیر ہے اس نے کہا یہ ہمارا مذہبی فریضہ ہے اور گریٹر اسرائیل کی اس نے حمایت کی ہے, انٹلیکچوئل اس کی مخالفت کر رہے ہیں, رائے عامہ مخالفت کر رہی ہے. تاریخ میں پہلی بار اسرائیل کے قائم ہونے کے بعد اسپین اس کے خلاف ہے اور دوسرے بہت سے ملک خلاف ہے, ہر کہیں رائے عامہ خلاف ہو گئی ہے. اس میں ہو سکتا ہے ایران کو بہت غیر معمولی نقصان پہنچ جائے, لیکن رجیم تو نہیں چینج, جیسے بمباری سے کبھی رجیم چینج ہوتی ہے. اور وہ ایک بیوقوف سا آدمی ہے, پہلوی جو ہے, وہ اس کے بارے میں ویسٹرن پریس یہ لکھتا ہے کہ یہ اسی کو متبادل کے طور پر پیش کیا گیا نا. احمدی نژاد والا تو سارا افسانہ ہی تھا. احمدی نژاد میں اگر امریکہ سے کوئی اس کا رابطہ ہوتا تو اس کو نکال دیتے, انہوں نے ہزاروں آدمیوں کو نمٹا دیا تھا, اس کو نہیں نمٹا سکتے تھے. ابھی اس کے بارے میں کچھ کہنا مشکل ہے, لیکن یہ اسٹیل میٹ رہے گا, بمباری ہوتی رہے گی, نقصان ہوتا رہے گا. وہ عرب ممالک جو ان کے آس پاس ہیں ان کا سسٹم تباہ کر دیں گے, ان کا کر دیں گے. لیکن ایرانی تو تعلیم کی شرح 97% ہے, اور جنگجو لوگ ہیں, وہ تو تعمیر نو بھی کر لیں گے. جاپان کی بھی تعمیر نو ہو گئی تھی نا, کوریا کی بھی ہو گئی تھی, برطانیہ کی بھی ہو گئی تھی سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد. کتنے ملک برباد ہوئے تھے, جرمنی بھی. تو یہ عرب تو تباہ ہو گئے, ان کا کیا بنے گا. لیکن جو امریکہ کی کوشش ہے میرا خیال وہ نہیں کامیاب ہوگی کہ عرب ملکوں کی ان کی جنگ شروع ہو جائے اور وہ دونوں کا اسلحہ ہو جائے. لیکن جو پاکستان نے کوشش کی تھی, کیا وہ پھر ساری ضائع ہو گئی؟ نہیں, پاکستان نے جو کوشش کی اس کا نتیجہ نکلا تھا نا, جنگ رک گئی. پاکستان میں مڈل ایسٹ میں ایک پلیئر ہے. اگر ٹیکنیکلی پہلے کہ جب آپ بیچ میں بھیک مانگنے شروع کر دیتے ہیں تو اس وقت آپ کی پوزیشن خراب ہوتی ہے نا. اگر آپ کی معاشی حالت اچھی ہوتی تو جو اچھی ہو سکتی ہے, آپ روپیہ برباد کرتے ہیں. سول سروس کا سائز 3 گنا بڑا ہے. اسٹیٹ انٹرپرائز, ٹھیکیداری نظام, ایف بی آر والے کم از کم اپنا 2000 روپے کھا جاتے ہیں. تو وہ دیکھیے نا, اس کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. اب یہ تو ذرا تفصیلی بحث ہے, ایف بی آر میں کیا ہونا چاہیے, ایگریکلچر میں کیا ہونا چاہیے, سول سروس میں کیا ہونا چاہیے. ٹھیکیداری نظام میں منیمم 50% ویسٹ ہوتا ہے.
बहुत बड़ी फिल्म तो ये तब्दीलियों की जरूरत है, मेजर सर्जरी की जरूरत है। एब्सोल्युटली मेजर सर्जरी की जरूरत है। बहुत बहुत शुक्रिया हारून भाई, इंशाल्लाह आपसे जल्दी मुलाकात होगी। थैंक यू वेरी मच एंड सी यू सून जी। अस्सलाम वालेकुम।